अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू नया दौर हेडलाइंस। मैं हसन इफ्तिखार लेकर आया हूं आपके लिए अब तक की खास खबरें। सबसे पहली खबर यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने मियां नवाज शरीफ की वापसी से कबल फ्रंट फुट पर खेलने का फैसला कर लिया। 2022 में जब इक़्तिदार मिला तो उसके बाद वोट को इज्जत दो के नारे को पुश्त पर डालने वाली पार्टी जो है अब दोबारा से वोट को इज्जत दो की बात करने वाली है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव टोन इस्तेमाल करेंगे। पिछली जो इस्टेब्लिशमेंट थी उसके बारे में, स्पेशली जनरल कमर जावेद बाजवा साहब और जनरल फैज़ हमीद साहब उनका टारगेट होंगे। अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि वो मुस्लिम लीग नून जो जनरल बाजवा के साथ मुज़ाकरात करके इक़्तिदार में आई थी और उस वक्त भी जनरल बाजवा की बातें मान रही थी, शहबाज शरीफ की ज़ेर सरबराही में जो हुकूमत कायम थी वो बाजवा साहब की हर बात मानती रही। यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट में नए जजेस को लगाने का जो फैसला था उसके अंदर बार काउंसिल्स और काजी फ़ायज़ ईसा और सबकी मुखालफत के बावजूद पाकिस्तान की उस वक़्त की हुकूमत जो मुस्लिम लीग नून की थी उन्होंने जस्टिस उमर अता बंदयाल के दिए गए जज पर रजामंदी जाहिर कर दी थी। और वो रजामंदी जो है वो ऐसे ही जाहिर नहीं हुई थी, उस रजामंदी के पीछे भी एक डील थी जो कि जनरल बाजवा करवाने वाले थे। हैरान कुन बात यह है कि जनरल बाजवा साहब आखिरी दिनों तक मार्शल लगाने की धमकियाँ देने वाले जनरल बाजवा साहब जो हैं उनकी बातों पर मुस्लिम लीग नून को किस कदर ईमान ले आई मुस्लिम लीग नून और किस कदर एतबार कर लिया मुस्लिम लीग नून ने। और आज जब इलेक्शन सर पर है और मियां नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी का चांस बन रहा है या मियां नवाज शरीफ की वापसी का ऐलान हो चुका है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने फिर से एक और यू टर्न ले लिया। और अब की बारी जो यू टर्न लिया है वो ये है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो खुलकर पुरानी इस्टेब्लिशमेंट पर हमले करेगी जो उनके बकौल इमरान खान की साथी थी और इमरान खान को इक़्तिदार में लाने का गुनाह उनके सर था। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि मुस्लिम लीग नून पिछले 16 माह के अंदर जो कुछ हुआ उसको कैसे भुलाएगी या अवाम कैसे भुलाएंगे। जो सब कुछ हुआ अवाम ने देखा। मुस्लिम लीग नून ने अपनी वोट को इज्जत दो के नारे के साथ जो कुछ किया इक़्तिदार हासिल करने के लिए, मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ समेत उनके बेटे और दीगर इस तरह के जो रहनुमा थे उनके केसेस बंद कराने के लिए सब तगदो की गई, लेकिन आज वो केसेस दोबारा खुल गए हैं। नैब और FIA की इंक्वायरियाँ जो हैं उनका दोबारा सामना करना पड़ेगा। इस सब के बाद समझ तो आती है कि नए वोट को इज्जत दो का नारा क्यों लगाया जा रहा है, लेकिन क्या यह नारा इस बार कारआमद साबित होगा? क्या राना सनाउल्लाह का ये कहने से कि कौम के मुजरिम हैं जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद मामला जो है वो कुछ सुलझ सकेंगे? ये तो बहुत मुश्किल नज़र आता है। लेकिन खैर मुस्लिम लीग नून की सीनियर लीडरशिप की तरफ से ये फैसला किया गया है कि अब वो फ्रंट फुट पर जाकर खेलेंगे और पिछले इस्टेब्लिशमेंट को लताड़ने का जो प्रोसेस है वो शुरू कर देंगे। इससे उनको वोट की हद तक कितना फ़ायदा होगा ये तो सिर्फ जब इलेक्शन होगा तभी पता चलेगा। लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो ये सवाल ज़रूर उठाएंगे कि आप ये सारी बातें जो है 16 माह क्यों भूले रहे। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को आपके दौरे हुकूमत में गार्ड ऑफ ऑनर देकर भेजा गया। जनरल फैज़ हमीद साहब भी आपकी हुकूमत में कोर कमांडर के तौर पर काम करते रहे। इन तमाम अफराद के ख़िलाफ़ तब क्यों नहीं कार्रवाई की गई? कल राना सनाउल्लाह साहब ने एक इंटरव्यू में कहा कि जनरल मुशर्रफ की तरह इन लोगों को भी सज़ाएँ सुनाई जानी चाहिए, लेकिन जनरल परवेज़ मुशर्रफ के सज़ा सुनाने के बाद जो कुछ हुआ वो सब भी आपके और मेरे सामने है। ऐसी सूरत में कि इस्टेब्लिशमेंट अपने एक पुराने साथी को अदालतों के सामने घसीटता हुआ नहीं देख सकती थी, वो जो है मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट वो किस तरह बर्दाश्त करेगी कि जब जनरल कमर जावेद बाजवा या जनरल फैज़ हमीद साहब का एहतसाब हो? ये वो सवाल है जिसका जवाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमाओं के पास भी नहीं है। मैंने जब उनसे ये बात पूछी कि आप लोग जो हैं अवाम को बेवकूफ़ समझते हैं कि अवाम आपकी बात पर दोबारा एतबार कर लेगी। एक बार आपने पाकिस्तान के अंदर एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया बनाया और फिर उसको पसे पुश डालकर उसी इस्टेब्लिशमेंट से डील करके इक़्तिदार में आ गए, और अब आप चाहते हैं कि दोबारा जब इलेक्शन आ रहे हैं तो आप अवाम को फिर से बेवकूफ़ बनाने के लिए ये दोबारा नारे लगा रहे हैं कि जो पुरानी इस्टेब्लिशमेंट के लोग थे उनको सज़ाएँ होनी चाहिए। तो इस बात पर आपके लोग क्यों कर एतबार करेंगे? तो उन सीनियर लीडर के पास इस बात का कोई खातिर खा जवाब नहीं था। तो मसला यही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के दावे और वादे एक तरफ हैं और उनका जो तर्ज़ अमल है वो एक तरफ है। आप सबके सामने है कि उनकी बातें किस तरह थी वोट को इज्जत दो के बारे में, और आज वो इस्टेब्लिशमेंट की गोद में जा बैठे हैं। अगली खबर जो हमारे पास है वो इस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड ही है। पाकिस्तान की मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के जो लीडर है जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने जो कार्रवाई का आगाज़ किया था उसके बाद नज़र ऐसा आता है कि डॉलर जो है शायद वो 250 रुपये तक जा पहुंचेगा। ये कहना है मलक बोस्तान का। मलक बोस्तान साहब ने एक बड़ी डिटेल्ड इंटरव्यू दिया, उसके अंदर उन्होंने ये बताया कि जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त डॉलर की होर्डिंग हो रही थी, डॉलर की स्मगलिंग हो रही थी, उसमें जहाँ करेंसी एक्सचेंज वाले इन्वॉल्व थे, जहाँ लोग जो थे बासर शख्सियात जो डॉलर्स खरीद रही थी और बेच रही थी वो इन्वॉल्व थे, वहीं पर सबसे बड़ा जो इसमें काम है वो पाकिस्तान के बैंकों ने किया। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि ये पहली दफ़ा नहीं है कि करेंसी मैनिपुलेशन के अंदर बैंकों का नाम लिया जा रहा है। अगर आपको याद हो तो पिछले साल जून और जुलाई और अगस्त और सितंबर के जो महीने थे उसके अंदर भी पाकिस्तान के अंदर करेंसी का एक बहरान पैदा हुआ था
اور ایک رپورٹ جو خفیہ اداروں نے شائع کی تھی اس کے مطابق اس وقت جو بینکس تھے پرائیویٹ بینکس پاکستان کے, انہوں نے تقریباً 50 سے 60 ارب روپے کی دہاڑی لگائی تھی. اور اسی طرح ملک بوستان صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ یہ جو دہاڑیاں لگتی ہیں اور جو ڈالر کی کمی ہو جاتی ہے, ڈالر کی جو بلیک مارکیٹنگ ہوتی ہے, اس کے اندر بینک اور بینکس کے آفیسز ملوث ہیں. بینک کے لاکرز میں اس وقت ملینز آف ڈالرز جو ہیں وہ لوگوں کے پڑے ہوئے ہیں, اور وہ جو ساز باز کر کے ان ڈالروں کو ہنڈی اور حوالے کے ذریعے پاکستان سے باہر بھجواتے ہیں, اور اس میں بینکس اور ان کے مینیجرز جو ہیں ان کا ایک کلیدی کردار ہے. اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں بینکنگ ریگولیٹری اتھارٹیز جو ہیں, بینک SECP جو ہے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے, وہ کیا کر رہا ہے؟ کیا وہ سو رہا ہے؟ اگر یہ بات سب کو پتہ ہے اور خفیہ رپورٹ کے مطابق 60 ارب کی مینیپولیشن تو پچھلے سال کی تھی, تو ان بینکوں کو کیا سزا دی گئی؟ اور اگر سزا دی بھی جاتی ہے تو 60 ارب کی سزا کے اوپر 5 یا 7 کروڑ روپے کا جرمانہ کرنے سے ان بینکوں کا کیا نقصان ہو جاتا ہے؟ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ پاکستان کا ایک بینک حبیب بینک لمیٹڈ جو ہے, اس کے اوپر امریکہ کے اندر بھی کیسز چلے تھے منی لانڈرنگ کے حوالے سے. اسی طرح پاکستان کے دیگر بینکس جو ہیں وہ بھی ان طرح کی کارروائیوں میں ملوث ہیں. پاکستان ابھی گرے لسٹ سے نکلا ہے. ایسی صورت میں ان بینکس کے اوپر کڑی نظر رکھنے کی ضرورت ہے, لیکن پاکستان کی جو مختلف حکومتیں ہیں وہ اس میں ناکام نظر آئی ہیں. پہلے پچھلی جو حکومت تھی میاں شہباز شریف صاحب کی, اس کے اندر بھی بینکس مینیپولیشن کرتے رہے, پیسوں کو ادھر ادھر کرتے رہے, اور ڈالر کی قدر کے اندر جو انہوں نے پیسے کمائے وہ آپ سب کے سامنے تھے. اب بھی ملک بوستان صاحب کے مطابق جو ہے بینکس جو ہیں وہ بہت بڑا رول پلے کر رہے ہیں ہورڈنگ کے اندر اور منی لانڈرنگ کے اندر, اور جو ٹیکس کی ایویژن ہو رہی ہے اس سب کے اندر. تو اب آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا ہوگا کہ جناب عاصم منیر صاحب نے جو فیصلہ کیا تھا سپتمبر کے بالکل اوائل میں کہ یہ اب برداشت نہیں کیا جائے گا, کیا وہ ان بینکس کے خلاف بھی کارروائی کریں گے؟ کیا پاکستان کے ریاستی اداروں کو وہ حکم دیں گے کہ ان بینکس کے ساتھ جو لوگ بھی انوالو ہیں, چاہے وہ مینیجر کی سطح پہ ہیں, چاہے وہ پریزیڈنٹ کے لیول پہ ہیں, چاہے وہ بینک کی پالیسی کے مطابق ہے یا انڈیویجول لیول پہ ہو رہا ہے, اس سب کو بھی پکڑے جانے کی کوشش کی جائے گی یا نہیں؟ اور اگر کی جائے گی تو کیا اس کے ریزلٹس نکلیں گے؟ ملک بوستان صاحب کے مطابق تو اگر یہ آپریشن اسی طرح جاری رہا تو آنے والے دنوں کے اندر بالکل شارٹ ٹرم کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ڈالر 250 روپے سے نیچے چلا جائے گا. اور اگر ڈالر 250 روپے سے نیچے چلا جاتا ہے تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی جناب عاصم منیر صاحب کی, کہ جو ڈالر 335 روپے ٹچ کر رہا تھا, اگر وہ 250 تک آ جاتا ہے تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ کنسیڈر کی جائے گی. لیکن اس سے یہاں یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کے لیے آرمی چیف کو ہی آگے آنا پڑے گا؟ ہر بار ہی اگر اس طرح کی مینیپولیشن, اس طرح کی چیزوں کو کی روک تھام کے لیے آرمی چیف صاحب آگے آئیں گے تو پاکستان کے اندر سویلین اداروں کی کیا وقت رہ جائے گی اور ان کی کیا ضرورت رہ جائے گی؟ پھر پاکستان میں وزیر اعظم کا جو منصب ہے اس کی کیا ضرورت ہوگی؟ فائنانس منسٹرز کی کیا ضرورت ہوگی اگر یہ تمام کریک ڈاؤن جو ہیں وہ آرمی چیف کے کہنے پر ہونے ہیں؟ پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے یونائٹڈ نیشن سے آنے والی خبر کی. وہاں پر پاکستان اور دیگر اسلامی ممالک نے یونائٹڈ نیشنز کے اندر اس بات پر بہت زیادہ احتجاج کیا ہے کہ قرآن پاک کو کی بے حرمتی کے جو واقعات یورپ میں تواتر کے ساتھ ہو رہے ہیں, ان کے اوپر ان کی روک تھام کی جائے. یہ کسی صورت بھی آزادی اظہار رائے کی وجہ سے نہیں ہو رہا. آزادی اظہار رائے کی بنیاد بنا کر لوگوں کے جذبات مجروح نہیں کیے جانے چاہیے. اس بات کا جو ہے تذکرہ ترکی کے وزیر اعظم, ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان صاحب نے کیا. سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ دنیا کے کسی ملک کو اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ آزادی اظہار رائے کے نام پر مسلمانوں کی جذبات کی توہین کرے یا ان کو ٹھیس پہنچائے, اور ان کی جو کتابیں ہیں, ان کی مقدس کتابیں جو ہیں, ان کو اس طریقے سے نظر آتش کرنے کی گھنونی حرکتیں کریں. اس کے ساتھ ساتھ صرف وہی انہوں نے ہی نہیں بات کی, اسلامک ریپبلک آف ایران کے جو صدر ہیں ان کی طرف سے بھی یہی بات کی گئی وہ اس پلیٹ فارم کے اوپر, اور کہا گیا کہ اب اس بات کو بس ہو جانا چاہیے, اس بات کو ختم ہو جانا چاہیے. جو یورپین ممالک کی حکومتیں ہیں جو ان لوگوں کو اس طرح کی حرکتیں کرنے کی اجازت دے رہی ہیں, ان کو بھی اپنے طرز عمل پر غور کرنا چاہیے, کیونکہ کسی کی آزادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے مذہبی جذبات کو مجروح کریں. اسی طرح جو قطر کے خلیفہ ہیں, قطر کے جو امیر ہیں خلیفہ تھانی صاحب, انہوں نے بھی یہ کہا, ان کا بھی یہی کہنا تھا, انہوں نے بھی یہی کہا کہ کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرے. اور بات اصل میں یہی ہے کہ دنیا بھر کے اندر چاہے وہ حجاب کے اوپر پابندی ہو, چاہے وہ اس قسم کی حرکتیں ہوں, کہیں پر بھی مسلمان جو ہیں ان کی جو مذہبی عقائد ہے یا جو ان کی مذہبی سینسٹیوٹیز ہیں ان کا خیال نہیں کیا جا رہا. یورپ ایک ایسے کالے دور میں یا بلیک ٹائمز میں داخل ہو رہا ہے جہاں پر مذہب کی کوئی ویلیو نہیں رہ گئی. اس بات کا اس سے قطع نظر کہ یورپینز جو ہیں وہ خود ان کی بہت ساری میجورٹی جو ہے وہ لادین ہو چکے ہیں. مختلف سروس بتا رہے ہیں کہ کرسچینٹی سے ہٹ کر اب ان کا مذہب جو ہے وہ لادینیت ہوتا جا رہا ہے, وہ دین سے دور ہو رہے ہیں. اس کا لیکن ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا جائے, اور مسلمان جو کہ اپنے مذہب کے ساتھ محبت رکھتے ہیں, اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہیں,
ان کی جو اس محبت ہے اس کا مذاق اڑانے کی کوشش کی جائے یا اس کو آزادی اظہار رائے کے نام پر خطرے میں ڈالا جائے. آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور پروگرام کے ساتھ. مجھے حسن فخار کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.